रमज़ान मुबारक की आखिरी जुम्मा जुम्मतुल विदा क़ज़ा उम्री के नवाफिल पढ़ने का क्या तरीका है? नियत कैसे करेंगे? कितनी रकतें पढ़नी हैं? किस वक्त हमने ये नवाफिल अदा करनी है और इनमें क्या कुछ पढ़ना है? अगर किसी की बहुत सारी नमाज़ें क़ज़ा हो चुकी हों और उनकी रमज़ान मुबारक के आखिरी जुम्मा जुम्मातुल विदा ये 4 रकत नफल अदा कर ले तो उसकी पूरी ज़िंदगी की क़ज़ा नमाज़ों के कफ़ारे के लिए काफ़ी है। सब जानते हैं आज की इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों के आमाल में से क़यामत के दिन सबसे पहले जिस बात का मुहासबा किया जाएगा वो नमाज है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारा रब अज़्ज़जल फ़रिश्तों से फरमाएगा, हालांकि वो सबसे ज़्यादा जानने वाला है कि क्या उसने मुकम्मल तौर पर अदा किया था या नामुकम्मल छोड़ दिया। बस अगर उसकी नमाज मुकम्मल हो गई तो उसके नाम आमाल में मुकम्मल नमाज लिखी जाएगी, और अगर उसकी नमाज में कुछ कमी रह गई होगी तो फरमाएगा कि देखें क्या मेरे बंदे ने कोई नफली इबादत की हुई है। इबादत की होगी तो वो फरमाएगा कि मेरे बंदे की फ़र्ज़ नमाज में जो कमी रह गई थी वो उसके नफल से पूरी कर दो। फिर तमाम आमाल का इसी तरह मुआख़ज़ा किया जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, सबसे पहले ये समझिएगा कि नमाज एक फ़र्ज़ इबादत है और कल क़यामत फरमाया कि वो नमाज का होगा। अगर किसी की नमाज दुरुस्त हुई, अगर उसकी नमाज में कोई कमी पेशी ना निकली तो उसके बाकी आमाल भी कबूल किए जाएंगे। अगर उसकी नमाज में कोई कमी पेशी निकली हो तो उसके बाकी आमाल भी रद्द कर दिए जाएंगे। तो नमाज हमें बगैर किसी शरई अलबत्ता अगर कोई उज़्र लाहक आ गया, यानी आप सफ़र में थे या तबीयत ठीक नहीं थी या फिर कोई भी सबब उज़्र था, आपसे नमाज क़ज़ा हो गई है, तो कोशिश करनी चाहिए कि जितनी जल्दी हो सके हमें वो क़ज़ा नमाज अदा कर लेनी चाहिए। हमारी जो नमाज क़ज़ा हुई है हमें जितनी जल्दी हो सके फ़र्ज़ से बदजिमा होना चाहिए। प्यारे नाज़रीन, आजकल सोशल मीडिया पर हर तरह इस तरह की पोस्टें चल रही हैं कि जो क़ज़ा नमाज यानी क़ज़ाए उम्री के लिए जो नवाफिल अदा किए जाते हैं वो किस तरह पढ़ने हैं और ये कब पढ़ने हैं और कितनी रकतें पढ़नी हैं। मोहतरम नाज़रीन, कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसकी बहुत सी नमाज क़ज़ा हुई हो, तादाद मालूम नहीं, तो वो रमज़ान के आखिरी जुमा यानी जुम्मतुल विदा, जो रमज़ान का आखिरी जुमा है, जुम्मतुल विदा 4 रकात नमाज एक सलाम के साथ पढ़े। यानी ये 4 रकात नमाज जो, और उसमें क्या पढ़ना है? इसकी हर रकत में सूरे फ़ातिहा के बाद आयतल कुर्सी 7 मरतबा, यानी हर रकत में सूरे फ़ातिहा, उसके बाद फिर 7 मरतबा आयतल कुर्सी और फिर सूरे कौसर 15 मरतबा पढ़ने से ये तरीका बयान किया गया है। अगर 700 साल की नमाजें भी क़ज़ा हुई होंगी तो उसके हैं। आप ये पोस्टें इस वक्त सोशल मीडिया पर ज़्यादा वायरल चल रही हैं और मेरे भोले भाले मुसलमान जो हैं वो इसको सदका जारिया सवाब की नीयत से सवाब समझकर इसको शेयर कर देते हैं। मोहतरम नाज़रीन, याद रखिएगा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर किसी ने मेरी की जो मैंने नहीं की तो वो अपना ठिकाना जहन्नुम में देख ले। अब हम लोग क्या करते हैं कि हमारे सामने जब भी कोई चीज़ आती है तो हम उसको फ़ौरन आगे शेयर कर देते हैं। कोई तहकीक नहीं करते और ना ही उलमा से पूछते हैं कि ये हदीस है, कोई इस तरह का मामला है, ये है या नहीं मिलती। हमें तस्दीक करनी चाहिए। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि एक शख्स के झूठा होने के लिए इतना ही काफ़ी है कि वो हर सुनी सुनाई बात आगे लोगों तक पहुंचाए, आगे शेयर कर देंगे। तो ये जो इस वक्त पोस्टें चली चलाई जा रही हैं ये बिल्कुल मन घड़त बातें हैं, मन घड़त रिवायात हैं जो इस वक्त सोशल मीडिया पर चलाई जा रही हैं। अगर इस तरह हो कि रमज़ान के आखिरी जुमा बस 4 रकत पढ़ने से सारी क़ज़ा नमाजें माफ़ हो रही हैं, उनके कफ़ारे के लिए काफ़ी हैं, फिर सारा साल इंसान सोया रहे और अपनी नमाजें वो इस तरह जानबूझकर क़ज़ा करता रहे माज़अल्लाह, और फिर रमज़ान के आखिरी जुमा ये 4 रकत पढ़ के तमाम नमाज़ों से बदजिमा हो जाए और बिल्कुल पाक साफ़ हो जाए,
تو ایسا بالکل نہیں ہے۔ جو نماز قضا ہوئی ہے اس کی قضا آپ کے اوپر لازم ہے۔ اگر جان بوجھ کر قضا کی ہے تو توبہ بھی لازم ہے اور قضا بھی لازم ہے۔ اگر کسی شرعی عذر کی وجہ سے کوئی نماز قضا ہوئی ہے یا بھولے سے نماز قضا ہو گئی تو اس کی قضا آپ کے ذمہ باقی ہے۔ جب تک وہ نماز قضا نہیں کریں گے آپ کے ذمے وہ فرض باقی ہے۔ وہ قضا کرنے کے بعد ہی آپ اس فرض سے بو ذمہ ہوں گے۔ تو یہ بات ہم کو سمجھ لینی چاہیے کہ اس طرح کی کوئی نماز نہیں ہے اور نہ ہی ایسی کوئی حدیث صحیح سند کے ساتھ ملتی ہے۔ تو اس وقت جو سوشل میڈیا پر پوسٹنگ چلائی جا رہی ہیں جسے آپ ثواب سمجھ کر آگے شیئر کر رہے ہیں جبکہ الٹا آپ گنہگار ہو رہے ہیں، الٹا آپ ایک جھوٹی بات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہے اس کو شیئر کر کے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا رہے ہیں انجانے میں۔ تو اس چیز پر بالکل بھی آپ نے توجہ نہیں کرنی، اور جن ویڈیو میں آپ کو اصلاح مل رہی ہو اور جن میں ہر بات قرآن و حدیث کی روشنی میں بیان کی جائے، اس طرح کی ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں تک صحیح بات پہنچے، اور اس طرح کی پوسٹوں کو شیئر کرنے سے باز آئیں، اور اس طرح یہ نہ ہو کہ انجانے میں وہ کوئی ایسا عمل کر بیٹھیں جس کی وجہ سے وہ جہنم کے مستحق ہو جائیں۔ رمضان کا مہینہ جو بہت ہی برکتوں والا مہینہ ہے، اس میں یہ عمل کر کے جہاں پر اللہ کی رحمتوں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں اور اللہ نے بخشش کے دروازے کھول رکھے ہیں، وہاں پر آپ اس آخری عشرے میں جو جہنم سے آزادی کا ہے آپ جہنم کے مستحق بن رہے ہو۔ تو ان چیزوں سے ہم نے بچنا ہے۔ اس طرح کی کوئی بھی نماز کتب حدیث میں نہیں آتی، اور نہ ہی یہ عقل میں بیٹھنے والی بات ہے کہ پورا سال آپ نے کوئی نماز نہیں پڑھی جو کہ فرض عبادت ہے، جس کا سب سے پہلے سوال ہوگا قیامت کے دن۔ وہ 4 رکعت پڑھنے سے وہ ساری نمازیں جو ہزاروں رکعتیں ہیں پورے سال کی وہ معاف ہو رہی ہیں۔ ان کے کفارے کے لیے 4 رکعت کافی ہیں۔ تو ایسا بالکل ممکن نہیں ہے۔ تو یہاں پر بات کرتے ہیں کہ قضا نماز اور ادا نماز میں کیا فرق ہے اور یہ نمازیں کیسے پڑھیں۔ تو ناظرین، سب سے پہلے تو یہ جان لیں کہ مقررہ اوقات میں پڑھی جانے والی نماز ادا کہلاتی ہے، جبکہ وقت گزرنے کے بعد پڑھی جانے والی نماز قضا کہلاتی ہے۔ اگر کسی شخص کی بہت سی نمازیں قضا ہو چکی ہوں جن کے بارے میں اس کو علم نہ ہو کہ کس وقت کی نمازیں زیادہ قضا ہوئی ہیں اور کس وقت کی کم، تو اس کو چاہیے کہ اوقات مم کے علاوہ باقی اوقات میں ان نمازوں کو ادا کرے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ نوافل سنہ کی بجائے صرف فرض اور واجب رکعتیں ادا کریں۔ اس کو قضائے عمری کہتے ہیں۔ بعض لوگوں میں یہ مخالطہ پایا جاتا ہے کہ رمضان کے آخری جمعہ کو ایک دن کی 5 نمازیں معاف وطر پڑھ لی جائیں تو ساری عمر کی قضا نمازیں ادا ہو جائیں گی۔ یہ قطعاً باطل خیال ہے۔ رمضان کی خصوصیت، فضیلت اور اجر و ثواب کی زیادتی اپنی جگہ، لیکن ایک دن کی قضا نمازیں پڑھنے سے ایک دن کی ہی نمازیں ادا ہوں گی، ساری عمر کی نہیں۔ اگر کسی شخص نے بلوغت کے کافی عرصہ گزر جانے کے بعد نماز پڑھنا شروع کی ہو یا کبھی پڑھتا ہو اور کبھی چھوڑ دیتا ہو تو اس پر لازم ہے کہ زندگی سے متعلقہ ضروری کاموں کے علاوہ سب کام چھوڑ کر نمازوں کے قضا شروع کر دے۔ وہ اس وقت تک قضا نمازیں ادا کرتا رہے جب تک اس کے غالب گمان کے مطابق تمام قضا نمازیں ادا نہ ہو جائیں۔ اگر کوئی شخص ایسا نہ کر سکے تو اس سے کم درجہ یہ ہے کہ ہر نماز کے ساتھ ایک یا جس قدر ممکن ہو قضا نمازیں پڑھتا رہے۔ تو یہ ہے قضا نمازیں ادا کرنے کا صحیح طریقہ۔ اللہ ہم سب کو صحیح دین سمجھ کر اس پر عمل پیدا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کریں۔ جزاک اللہ خیر۔